बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आज़म दर्द, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, सुन रहे हैं आज़म दर्द ऑफिशियल। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, हंसता बसता फूलों की तरह महकता हुआ रखे। नमाज 5 वक्त अदा किया करें, वालिदैन की खिदमत करते रहा करें, हमसायों का रखे ख़ास ख्याल। हमेशा हमेशा हक़ और सच की आवाज़ को बुलंद करते रहा करें। जहाँ देखें किसी के साथ जुल्म ज़्यादती, वहीं पर अपने होने का सबूत दीजिए। BBC की रिपोर्ट देखिए, क्या बड़े बड़े इंकशाफात हैं इसमें। पहले आप ये वीडियो देखिए, फिर थोड़ी सी गुफ्तगू करते हैं। इस बरस 8 जनवरी को एक मुसल्लह शिद्दत पसंद तंजीम के दर्जनों जंगजुओं ने बलूचिस्तान के ज़िला खुजदार के कस्बे जहरी में दाखिल होकर मकामी लोगों के मुताबिक इलाके का कंट्रोल संभाल लिया। मुसल्लह अफराद ने लेवीज फोर्स के थाने और नादरा के दफ्तर को नजर आतिश किया, सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाया, सड़कों पर नाके लगाए और 5 घंटे बाद जब वो शहर से निकले तो अपने साथ थाने से लेवीज फोर्स की 2 गाड़ियां भी ले गए। फिर 31 जनवरी और 1 फरवरी की दरमियानी शब जिला कलात के इलाके मंगेचर में जंगजुओं की बड़ी तादाद ने क्वेटा कराची शाहराह के 6 किलोमीटर से ज्यादा इलाके पर कई घंटों तक नाकाबंदी की और मंगेचर के मरकजी बाजार में एक निजी बैंक को नजर आतिश किया। इन मुसल्लह अफराद के साथ झड़पों में फौज के ताल्लुकात आम्मा के इदारे ISPR के मुताबिक 18 सिक्योरिटी एहलकार हलाक और 12 अस्करियत पसंद मारे गए। इन दोनों हमलों के पीछे एक ही शिद्दत पसंद बलोच तंजीम थी जिसका नाम है बलोच लिबरेशन आर्मी या BLA, और BLA कई बरस से मुल्क में मुसल्लह हमले कर रही है। पाकिस्तान कहता है कि इस तंजीम को इंडिया की मदद हासिल है, जिसकी BLA और इंडिया दोनों तरदीद करते हैं। ये तंजीम पाकिस्तानी फौज और कानून नाफिज करने वाले दूसरे इदारों के एहलकारों पर हमले करती है, सूबे में काम करने वाले गैर बलोच मजदूरों और मुलाजिमों को कत्ल करती है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर मंसूबे पर काम करने वाले चीनी शहरियों को निशाना बनाती है और फिर बहुत फख्र से इस सब की जिम्मेदारी भी कबूल करती है। ये सारी बातें सच हैं, लेकिन BLA की कहानी इससे कहीं ज्यादा गहरी और खतरनाक है। आज सरबीन में BLA की कहानी को समझने की और 2 अहम सवालों का जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे। BLA पिछले 25 साल में एक इंतहाई खतरनाक शिद्दत पसंद तंजीम कैसे बन गई है और हुकूमतें और इदारे इस पर काबू पाने में नाकाम क्यों रहे हैं। बलूचिस्तान में हालात आजकल से नहीं, पिछली तकरीबन 2 दहाइयों से कशीदा हैं। मुसल्लह शोरिश, जबरी गुमशुदगियां और तशद्दुद। ऐसा लगता है कि हर साल हालात बेहतर होने की जगह मजीद बिगड़ जाते हैं। इस सब में BLA का किरदार, उसकी लीडरशिप, अंदरूनी तजादात, फंडिंग और इस तंजीम से निमटने की स्ट्रैटेजी पर प्रोग्राम में आगे चलकर बात करेंगे, लेकिन आए पहले इस तंजीम की कुछ बड़ी कार्रवाइयों पर एक मुख्तसर नजर डालते हैं। 30 जुलाई 2009 को BLA ने सुई से पुलिस के 19 एहलकारों को अगवा, 1 को हलाक और 16 को जख्मी किया। 3 दिन के अंदर 1 के सिवा तमाम मखवी पुलिस एहलकारों को कत्ल कर दिया गया। 29 जून 2020 को BLA के 4 मुसल्लह शिद्दत पसंदों ने कराची स्टॉक एक्सचेंज पर कब्जा करने की कोशिश की, लेकिन सिक्योरिटी दस्तों के साथ लड़ाई में हलाक हो गए। 26 अगस्त 2024 को बलूचिस्तान में होने वाले मुत्तादिद कोऑर्डिनेटेड अटैक्स में 14 फौजियों समेत 74 अफराद हलाक हुए। 6 अक्टूबर 2024 को कराची के जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट के करीब शाहराह पर चीनी शहरियों को निशाना बनाया गया, जिसमें 2 चीनी हलाक हुए और 10 दीगर अफराद जख्मी। और 9 नवंबर 2024 को क्वेटा के रेलवे स्टेशन पर BLA के खुदकुश हमले में 32 लोग हलाक और 55 जख्मी हो गए। BLA के हमलों की तादाद इस लिस्ट से कहीं ज्यादा है। ये शिद्दत पसंद तंजीम सैकड़ों मजदूरों, सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकारों और मुताद्दिद चीनी शहरियों को हलाक कर चुकी है। इसके हमलों की जद से जियारत की वो रिहाइशगाह भी नहीं बच पाई जहां पाकिस्तान के बानी मोहम्मद अली जिन्ना ने अपने आखिरी दिनों में कुछ अरसा क़याम किया था। BLA के बारे में बात करने से पहले ये समझना भी जरूरी है कि बलोच इंसर्जेंसी की तारीख इन पिछली 2 दहाइयों से भी काफी पुरानी है और ये माजी में भी कई बार उभरी है। बलूचिस्तान को मुबैना तौर पर खान ऑफ कल्लात की मर्जी के बरक्स पाकिस्तान में शामिल करने के खिलाफ पहली इंसर्जेंसी 1948 से 50 के दरमियान हुई, जिसके बाद 1973 तक 3 मजीद इंसर्जेंसीज हुई। उस वक्त भी BLA के नाम से एक मुजाहमती तंजीम कायम हुई थी जो बाद में खत्म हो गई।
لیکن بلوچستان کی حالیہ فل سکیل انسرجنسی کا آغاز سابق فوجی صدر جنرل پرویز مشرف کے زمانے میں ہوا، جب بلوچستان کے علاقے سوئی میں ایک خاتون ڈاکٹر شازیہ خالد کے مبینہ ریپ کے بعد نہ صرف حکومت نے ملزم کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی، بلکہ جنرل مشرف نے ڈاکٹر شازیہ کے ریپ کے الزامات کو ہی مسترد کر دیا۔ اس ریپ کا الزام ایک فوجی اہلکار کیپٹن حماد پر لگایا جا رہا تھا۔ سوئی ڈیرہ بگٹی میں آتا ہے، جہاں کے قبائلی سردار نواب اکبر بگٹی تھے۔ انہوں نے کیپٹن پر مقدمہ چلانے کا مطالبہ کیا، لیکن مشرف کی جانب سے انکار پر بگٹی نے احتجاج شروع کیا۔ ان کے حامیوں نے سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا، جس کے بعد فوج نے زمینی اور فضائی کارروائی شروع کی۔ آپریشن کے دوران نواب اکبر بگٹی 26 اکتوبر 2006 کو اس غار کے تباہ ہونے کی وجہ سے اپنے کئی ساتھیوں سمیت ہلاک ہو گئے جس میں وہ رہ رہے تھے۔ اکبر بگٹی کے خاندان اور ان کے ساتھیوں نے الزام لگایا کہ ان کے غار کو فوج نے بمباری سے تباہ کیا، لیکن اس وقت ISPR نے بمباری کی تردید کی تھی۔ بعد میں جنرل مشرف نے کہا کہ اکبر بگٹی کے ساتھ جو ہوا بالکل ٹھیک ہوا، کوئی غلطی نہیں ہوئی، بالکل صحیح ہوا جو بگٹی کا وہاں ہوا ہے بلوچستان میں۔ کسی کی کیا جرت بنتی ہے کہ وہ پاکستان کو چیلنج کر سکے اور کہے کہ ہم پاکستان سے الگ ہونا چاہتے ہیں۔ اس سے پہلے سن 2000 میں ہی BLA قائم ہو چکی تھی، لیکن بہت چھوٹی سکیل پر آپریٹ کر رہی تھی۔ نواب بگٹی کی ہلاکت کے بعد BLA کی کارروائیوں میں اضافہ ہو گیا۔ ساتھ ہی مشرف حکومت کی جانب سے شدت پسندی کے خلاف ایک بڑا آپریشن بھی شروع کر دیا گیا اور یہ سلسلہ اب تک جاری ہے۔ ایکسپرٹس کہتے ہیں کہ نواب بگٹی کے معاملے کو جنرل پرویز مشرف کی طرف سے مبینہ طور پر مس ہینڈل کرنے اور بلوچستان کے مسئلے کو صرف طاقت سے نمٹنے کی اسٹریٹجی نے صورتحال کو بگاڑنے میں کردار ادا کیا۔ تو BLA بنی کب اور کیسے؟ BLA کو قوم پرست رہنما نواب خیر بخش مری کے ایک بیٹے پالاج مری نے 2000 میں قائم کیا تھا، لیکن نواب اکبر بگٹی کی ہلاکت کے بعد BLA کی طاقت میں اضافہ ہوا اور اس نے بلوچستان میں تعینات سیکیورٹی اہلکاروں، وہاں کام کرنے والے غیر بلوچ مزدوروں اور ملازموں، سرکاری املاک اور CPAC سے وابستہ چینی اہلکاروں پر حملے شروع کر دیے۔ 2007 میں بالاج مری کو ایک آپریشن میں افغانستان میں ہلاک کر دیا گیا، جس کا الزام BLA نے پاکستان کی سیکیورٹی فورسز پر لگایا۔ حکومت پاکستان نے BLA کو 7 اپریل 2006 کو دہشت گرد تنظیم قرار دیا۔ اس کے بعد BLA کو برطانیہ، چین، ایران، امریکہ اور یورپی یونین نے بھی ایک دہشت گرد آرگنائزیشن ڈکلیئر کیا۔ 2017 میں 2 سینئر BLA کمانڈرز استاد اسلم عرف اچھو اور زیب بشیر کو تنظیمی اصولوں کی خلاف ورزی پر تنظیم سے نکال دیا گیا۔ یہ دونوں مڈل کلاس سے تعلق رکھنے والے کمانڈرز تھے۔ استاد اسلم پر الزام لگا کہ وہ لیڈرشپ کی منظوری کے بغیر علاج کرانے کے لیے انڈیا گئے۔ دونوں کمانڈرز تنظیم کا ایک بڑا حصہ اپنے ساتھ لے گئے اور اپنی نئی تنظیم کو BLA ہی قرار دیا۔ یعنی اب جو BLA ہے اس کے رہنما زیب بشیر ہیں، ان کے ساتھ ہی استاد اسلم ہلاک ہو چکے ہیں۔ جیسے جیسے بلوچستان کے حالات خراب ہوتے گئے اور وہاں پاکستانی ریاست کے آپریشنز میں تیزی آئی، ساتھ ساتھ BLA نے بھی نئی اسٹریٹجیز اڈاپٹ کی۔ BLA نے اپنی تنظیم کی کئی برانچز بنا رکھی ہیں۔ مثال کے طور پر خودکش حملوں کے لیے ایک الگ برانچ ہے جس کا نام مجید بریگیڈ ہے۔ اس میں ریکروٹس کو خودکش حملوں کے لیے ذہنی اور جسمانی طور پر تیار کیا جاتا ہے۔ پھر فتح اسکواڈ ایک اور برانچ ہے جو خودکش حملوں سے پہلے ٹارگٹ لوکیشن پر پہنچ کر راستہ ہموار کرتی ہے۔ اسپیشل ٹیکٹیکل آپریشن اسکواڈ اعلیٰ حکام کے اغوا اور قتل کی وارداتوں کے لیے ہے اور زریاب ونگ کے ذریعے خفیہ معلومات یا انٹیلیجنس اکٹھی کی جاتی ہے۔ ظاہر ہے BLA جیسی شدت پسند تنظیم کو چلانے، اس کے جنگجوؤں کی تربیت، آرگنائزیشن اور اسلحے کے لیے پیسوں کی ضرورت ہے۔ پاکستانی حکام کا الزام ہے کہ BLA کو انڈیا کی مالی اور لاجسٹیکل مدد حاصل ہے۔ کچھ لوگوں نے، جو خود کو BLA کے سابق رکن بتاتے ہیں، سرکاری حکام کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنسز میں اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ ان کو انڈیا سے مدد ملتی ہے۔ آپ کو کلبھوشن یادو یاد ہے، ایک انڈین شہری جنہیں بلوچستان سے گرفتار کرنے کے بعد جن پر پاکستان نے انڈیا کے لیے جاسوسی اور بلوچ شدت پسندوں کی مدد کا الزام لگایا تھا۔ پاکستان کہتا ہے کہ ان کی گرفتاری بلوچستان میں انڈین مداخلت کا واضح ثبوت ہے۔ BLA اور انڈیا اس کی تردید کرتے ہیں۔ پاکستان سے باہر بھی کئی مبصرین کا خیال ہے کہ انڈیا BLA کو مدد اور فنڈنگ فراہم کرتا ہے۔ تو کیا واقعی ایسا ہے؟ میں نے یہی سوال دفاعی تجزیہ کار سید محمد علی سے پوچھا۔ بھارت کا ایک ایکٹیو اور سرونگ ملٹری آفیسر
جو پکڑے گئے تھے بلوچستان سے، وہ بھی اس بات کا ثبوت ہے، جو ابھی بھی پاکستان کی تحویل میں ہیں، ان کے ایک انٹیلیجنس آفیسر جن کے حوالے سے پاکستان اور بھارت نے انٹرنیشنل جو بین الاقوامی کورٹ ہے اس میں مقدمہ بھی لڑا تھا، جس میں بھارت نے یہ تسلیم بھی کیا تھا کہ یہ ان کے ایک سرونگ ملٹری نیول آفیسر بھی ہیں۔ ماضی کی انسرجنسیز کے برعکس بی ایل اے نے اب بہت مختلف ٹیکٹکس اور حکمت عملی اپنائی ہیں۔ اس کی تنظیم سازی کا طریقہ کار، تنظیمی شاخیں، نوجوانوں اور پڑھے لکھے لوگوں کو راغب کرنا اور انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا کا استعمال۔ پچھلے کچھ برسوں میں سوشل میڈیا پر بی ایل اے کی پریزنس میں کافی اضافہ ہوا ہے اور اس کا استعمال نوجوانوں تک اپنا پیغام پہنچانے، انہیں اٹریکٹ کرنے کے لیے بھی کیا جا رہا ہے۔ بی ایل اے کی جانب سے حالیہ سالوں میں سوشل میڈیا کا بڑے منظم طریقے سے استعمال کیا گیا ہے، چاہے وہ 2022 کا نوشکی اور پنجگور کا FCC حملہ ہو یا پھر 2024 میں 26 اگست کا سیریز آف اٹیک جو کہ بی ایل اے کی جانب سے بلوچستان کے مختلف شہروں میں کیے گئے۔ ہم نے دیکھا کہ ان حملوں کے دوران اور اس کے بعد بی ایل اے کی جانب سے بڑا ہائی کوالٹی ویڈیوز اور آڈیوز جاری کی جاتی ہیں۔ اس حملے کے دوران مبینہ طور پر جو حملہ آور ہیں ان کی آڈیوز جاری کی جاتی ہیں سوشل میڈیا پہ۔ حملوں میں شریک جو خودکش حملہ آور ہوتے ہیں، خاص طور پہ مجید بریگیڈ کے، ہم نے دیکھا کہ ان حملوں کے بعد ان کی ڈیٹیل پروفائل شیئر کی جاتی ہیں۔ اس سب کی وجہ سے بی ایل اے ہٹ اینڈ رن ٹائپ کے گوریلا حملے کرنے والے ایک محدود انسرجنٹ گروپ سے ایک ایسی بڑی شدت پسند تنظیم میں بدل گئی ہے جو اربن وارفیئر کے ٹیکٹکس کا استعمال اور چھوٹے شہروں اور قصبوں پر قبضہ کرنے کی کوشش کر سکتی ہے۔ اس کا ایریا آف آپریشن بھی صرف بلوچستان کے کچھ علاقوں سے نکل کر پورے پاکستان میں پھیل گیا ہے اور بظاہر اس کا اثر و رسوخ نوجوانوں میں بڑھ رہا ہے۔ ماضی میں جو بی ایل اے کی قیادت تھی وہ سرداروں کے پاس تھی، اور حالیہ جو قیادت ہے بشیر زیب جو ان کے کمانڈر ہیں، وہ خود طلبہ جو رہنما رہ چکے ہیں اور بی ایس او کے چیئرمین رہے ہیں۔ جو طالب علم یہاں پر کراچی میں، پنجاب کی یونیورسٹیز میں، اسلام آباد میں پڑھتے تھے، ان کی جو جبری گمشدگی کے واقعات پیش آئے اور وہاں پہ جو کریک ڈاؤن ہوا ہے، تو اس کا بھی ایک رد عمل ہم نے یہ دیکھا کہ کافی لوگوں نے جا کے دوبارہ بی ایل اے کو جوائن کیا۔ اور ٹیکٹکس کی بات کو جاری رکھتے ہوئے اسلم بلوچ کی لیڈرشپ میں بی ایل اے نے خودکش حملوں کا نیا ٹیکٹک استعمال کرنا شروع کیا، اور پہلا خودکش حملہ اسلم بلوچ کے اپنے بیٹے ریحان بلوچ نے دال بندین میں چینی شہریوں کے قافلے پر کیا۔ پھر بی ایل اے کی شدت پسندی کی تاریخ میں ایک اور نیا موڑ تب آیا جب 26 اپریل 2022 کو ایک 30 برس کی خاتون سائنس ٹیچر شاری بلوچ نے، جو کہ 2 بچوں کی ماں تھیں، کراچی یونیورسٹی میں خودکش حملہ کر کے 3 چینی ٹیچرز کو ہلاک کر دیا۔ اس طرح بی ایل اے نے پہلی مرتبہ خودکش حملے کے لیے ایک خاتون کو استعمال کیا۔ تو اس نئی حکمت عملی سے بی ایل اے کیا حاصل کرنا چاہتی تھی؟ بچیوں کو اور نوجوان خواتین کو ریکروٹ کرنے کی کوشش ہے۔ اس کے پیچھے 2 مفادات کار فرما ہو سکتے ہیں۔ پہلی بات یہ کہ یقینی طور پہ ان کا ایک سافٹ امیج اور ہمدردی کی سطح پہ بھی ان کو انگیج کیا جا رہا ہے۔ دوسری طرف یوں لگتا ہے کہ شاید نوجوان جو لڑکے ہیں وہ بہت جلد جو ہے اس کی حقیقت تک پہنچ جاتے ہیں، اور شاید وہ اتنے زیادہ بڑے پیمانے پہ جتنی ان کو توقع ہے دستیاب نہیں ہے ریکروٹمنٹ کے لیے۔ کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ پاکستان ریاست کی جو پالیسیز بلوچستان میں رہی ہیں، چاہے آپ فار ایگزامپل انفورس ڈس اپیرنسز کو ہی لے لیں، اس سے جو ایک ایلینیشن بلوچ عوام کے اندر پیدا ہوئی ہے، اس کا فائدہ بھی بی ایل اے جیسی تنظیمیں اٹھاتی ہیں۔ میں اس سے مکمل طور پہ متفق نہیں ہوں، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ دنیا میں جو جتنی بھی انسرجنٹ موومنٹس ہیں، ان کا جو بیانیہ ہوتا ہے، ان کا جو نظریہ ہوتا ہے، وہ بنیادی طور پہ بیڈ گورننس کے نتیجے میں مرتب کیا گیا ہوتا ہے۔ لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ ڈومیسٹک جو بیڈ گورننس ہے، اس کی وجہ سے ایک شعبہ جو ہے، ایک حصہ جو ہے عوام کا، وہ ان سے ہمدردی رکھتا ہے۔ دیکھیں، یہ بات بھی سچ ہے کہ بلوچ عوام کے پاکستانی ریاست کے ساتھ جینوئن مسائل ہیں، احساس محرومی اور ایلینیشن، یہ تاثر کہ پاکستانی ریاست کو ان کی پرواہ نہیں، کہ پاکستانی ریاست ان کے ساتھ مین سٹریم سیاست کے ذریعے ایمانداری اور خلوص کے ساتھ انگیج کرنا ہی نہیں چاہتی، کہ پاکستان کو صرف ان کے ریسورسز سے مطلب ہے، لوگوں سے اور خطے کی بہتری اور ترقی سے نہیں۔ یہ ایسی باتیں ہیں جن کا شدت پسند تنظیمیں فائدہ اٹھا سکتی ہیں اور اٹھاتی ہیں۔ یہ ساری باتیں اپنی جگہ، سوال یہ ہے کہ سیکیورٹی فورسز بی ایل اے کے حملوں کو کنٹرول
क्यों नहीं कर पा रही? उसकी वजह ये है कि बलूचिस्तान बहुत वास्ट एरिया है और जो टेररिज्म एक्टिविटी होती है वो टेररिज्म एक्टिविटी आप अपनी जगह, आप अपना टाइम अपनी मर्जी से तय करते हैं जो टेररिस्ट हैं, जबकि फोर्सेस जो हैं वो वहाँ पे बहुत थिनली स्प्रेडेड है, क्योंकि बहुत 43% ऑफ पाकिस्तान जो है वो बलूचिस्तान है। उस पूरे एरिया को कवर करना बाय दी फोर्सेस वो पॉसिबल नहीं है। फिर अब जैसी सूरत हाल इस वक्त बलूचिस्तान में है, इस सूरत हाल में आपको क्या लगता है कि हल क्या है अब मसले का? मैं समझता हूँ कि बहुत एफर्ट्स हुई हैं ओवर द पीरियड, लेकिन सारी हाफ हार्टेड एफर्ट्स। इतनी बड़ी आबादी भी वहाँ पे रह रही है, तो उसको हमें, अगर कोई वहाँ पे गलत फहमियाँ हैं या मिसट्रस्ट है, तो उस मिसट्रस्ट को दूर करना है। उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि एक नेशनल डायलॉग हो, और वो नेशनल डायलॉग का मतलब ये है कि पहले तो एस्टेब्लिशमेंट और पॉलिटिकल गवर्नमेंट एंड दी लीडरशिप ऑफ दी पॉलिटिकल पार्टीज बैठ के एक दफ़ा एक रिजॉल्व करें कि हमने इस मसले को कैसे हैंडल करना है, और एक एग्रीमेंट और कंसेंसस के बाद फिर एक स्ट्रेटजी डेवलप करें। और वो स्ट्रेटजी ये है कि ना सिर्फ ये कि कोई ऑपरेशन करना है, बल्कि लोगों तक सर्विस डिलीवरी भी हो। और मैं ये भी समझता हूँ कि लार्ज मेजॉरिटी ऑफ बलूचिस्तान आज भी पाकिस्तान के साथ बेवतन है। कॉमन मैन को एक प्लेटफॉर्म के ऊपर मेन स्ट्रीम में लाया जाए और उनको वो सर्विस डिलीवरी, उनको वो सारा कुछ किया जाए। सी पैक आया था, उसको फ्रूट्स मिलने चाहिए थे। गवादर पोर्ट बनी थी तो उसके अंदर उनको जॉब्स और एम्प्लॉयमेंट्स मिलनी चाहिए थी। मैं समझता हूँ ये अगर सारा कुछ हो और उसके साथ एक डायलॉग भी हो, लेकिन फिर जो चंद एलिमेंट्स जो बच जाते हैं उनको जिस तरह से श्रीलंका ने हैंडल किया है उसी तरह से फिर उन टेररिस्टों को बेशक एलिमिनेट कर दें, लेकिन कॉमन मैन को रिलीफ मिलना चाहिए। इन मेनी वेज BLA की मजबूती के पीछे पाकिस्तानी रियासत की नाकामियां हैं। बलूचिस्तान की तारीख बलोच अवाम और पाकिस्तानी रियासत के दरमियान अदम एतमाद और तल्खी से भरी है, जिसमें बलोच अवाम के जायज़ मुतालबात सुनने की भी स्पेस नजर नहीं आती। एक्सपर्ट्स के मुताबिक BLA पर काबू पाने का, इसे इर्रेलेवेंट बनाने का एक बहुत सीधा तरीका है बलोच अवाम को कॉन्फिडेंस में लेना, उनके साथ एतमाद और अंडरस्टैंडिंग का ताल्लुक कायम करना और उन्हें इंगेज करना, न कि सियासी इख्तिलाफ और अवामी राय के लिए जगह को मजीद तंग और महदूद करना। जी मेरे प्यारे पाकिस्तानियों, वीडियो आपने मुलाहिजा कर ली। मैं जनाब एक बात कहना चाहता हूँ कि कोई भी जब जुल्म हद से बढ़ता है तो जनाब वो मिट जाता है। आप ओवरऑल आप देखें और वीडियो आपने जो मुलाहिजा फरमाई जनाब कि किस तरीके से ये जो एक तहरीक है बलोच लिबरेशन आर्मी, आप इस बात से अंदाज़ा लगाइए मेरे प्यारे नाजरीन कि किस तरीके से ये 1, 2, 3, 10 फिर जनाब 50 फिर 100 फिर जनाब एक पूरी आर्मी को कैसे तैयार किया गया, और जनाब इसको किस तरीके से, यानी कि जिस तरीके से आपने वीडियो मुलाहिजा की कि अब इनके पास जो इंटरनेट और जनाब जो भी हाई क्लास के आजकल के दौर में जनाब इंटेलिजेंस की जैसे राबते रखना और जनाब जिस तरीके से सैटेलाइट ये वो सारा आप माशाल्लाह जानते हैं, तो किस तरीके से ये फिर जनाब इतनी बड़ी कार्रवाइयाँ करते रहे। और एक और बात मैं करता चलूँ जनाब कि जब कोई ऐसा जुल्म या ऐसा वाक़या होता है तो ज़रूर उसके पीछे कोई ना कोई मुहर्रिकात होते हैं, कोई ना कोई कहानी ज़रूर होती है। जो हम देख रहे होते हैं असल में वो तो देख रहे होते हैं, लेकिन उसके पीछे एक जिस तरीके से बैकग्राउंड कह लें और जनाब कहानी कह लें, ज़रूर कोई ना कोई वाक़या होता है जनाब। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि ये इतनी बड़ी पाकिस्तान में तहरीक कामयाब हुई और जनाब कहीं ये लगता है कि इतनी बड़ी कार्रवाई का हो जाना और पाकिस्तान की तारीख़ में इतनी बड़ी दहशतगर्दी हो जाना, मैं तहरीके बलोच लिबरेशन को मैं जनाब कोई उसके हक़ में बात नहीं कर रहा, लेकिन ये ज़रूर कहना चाहता हूँ कि ये तहरीक बढ़ी क्यों, यहाँ तक कैसे पहुँची, ये
इसका सॉल्यूशन ढूंढा जा सकता था मिल बैठ के। और एक बात करता चलूँ जनाब कि जो वडेरे हैं और जो इक़्तिदार के ऐवानों में बैठे हैं, जिनके पास कुर्सी है, इक़्तिदार है जनाब, जब वो जुल्म करते हैं, जब वो ज़्यादतियाँ करते हैं, तो जिस तरीके से आपने सुना कि बुगटी के दौर में जनाब जर्नल या मेजर ने ज़्यादती की एक औरत के साथ, तो आपने वो वाक़या भी सुन लिया। तो ये कुछ होता रहा है पहले, और जनाब जिसका डंडा उसी का फिर जनाब झंडा। तो ये है जनाब, वो भी आपने सुना कि जिसकी लाठी उसी की भैंस। तो ये तहरीक यहाँ तक कैसे आई, सोचना ये है, ये इतनी वारदात कैसे यहाँ तक आई, इतनी दहशतगर्दी यहाँ तक कैसे पहुँची। जनाब आप देख लें कि किस तरीके से पीटीआई को रौंद रहे हैं। तो ये भी आप ज़रा गौर से सुने कि 2 आदमी, 3 आदमी और जनाब 4 आदमी, 10 आदमी छोटी सी बैठक नहीं कर सकते। पीटीआई की मैं बात कर रहा हूँ। एक छोटा सा बैठक नुमा वो प्रोग्राम नहीं कर सकते, जलसी नहीं कर सकते, जलसा नहीं कर सकते, कोई ऐसी बैठक नहीं बना सकते। वहाँ से उठा लेते हैं, उनको धमका लेते हैं और चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया जा सकता है। आप बेशुमार ऐसे वाक़यात तो पूरे सोशल देख ले, बच्चे बच्चे की ज़ुबान पे है। तो जनाब ये किस्सा कैसे आया? पीटीआई को तो आप मिसमार करते चले जा रहे हैं, बलोच लिबरेशन पार्टी आर्मी को जनाब, कि वो आर्मी बन गई। अब देखें कि ये पनाह है खुदा की। यकीन करें मैं जब ये लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूँ तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि आर्मी बन गई जनाब। ये बीबीसी रिपोर्ट, बलोच लिबरेशन आर्मी बन गई, यानी कि वो एक बहुत बड़ी तहरीक बन गई है। चाहे उसको इंडिया सपोर्ट कर रहा है या कोई भी कर रहा है, लेकिन उनके हकूक़ तो होंगे ना। मिल बैठ के आप उनकी सुन लें। कहीं ये तो नहीं लग रहा कि खुदा न खास्ता मेरे मुंह में खाक सुबह अलहदा हो सकता है। इसी तरीके से ये जुल्म बढ़ता गया और जनाब ये बांग्लादेश उसको अलहदा करवा दिया गया। तो जब ज़्यादती होगी, सरफराज बुगटी की मैंने कल वीडियो की है, तो उसमें वो कह रहा था कि 7-8 करोड़ रुपए का जो हम देते हैं ये फितराना, तो जनाब उसके लिए अरबों रुपए खर्च करते हैं। भाई वो कैसे अरबों रुपए, यानी कि 8 करोड़ का हम जब फंड लगा लें या फितराना लगा लें, भीख ही समझ लें, भिखारियों को भीख डालते हैं, तो उसकी मैनेजमेंट के लिए जनाब जो टीम तश्कील दी जाती है, वो सरकारी तौर पे उनको बिठाया जाता है। उनको बेतहाशा प्रोटोकॉल, 80-80 गाड़ियाँ, 40-40 गाड़ियाँ, और उनको लिए दफ्तर, यानी कि अरबों के असासे उनके ऊपर खर्च किए जाते हैं, उनके लिए दफ्तर। और कितना? 8 करोड़। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, मेरी तौबा, मेरी तौबा। ये है पाकिस्तान का हाल। जब कानून नहीं होगा, जब लाकानूनियत होगी, तो मेरे भाई ये आप सोच लें कि होता फिर यही है जो हम देख रहे हैं। आप अंदाज़ा लगाएं मेरे प्यारे नाजरीन कि किस तरीके से ये इतनी बड़ी कार्रवाई डाली गई। इस्लामाबाद में, पंजाब में, KPK में, जनाब सिंध में, इवन बलोचिस्तान में 2-3 आदमी बैठ जाएं पीटीआई की बात करने, या छोटा सा एक चंद आदमियों का एक झुंड बैठ जाए, तो उनको जनाब उठा लेते हैं। और ये इतनी तहरीक कामयाब हो गई, इतनी बड़ी कार्रवाई डालेगी। मैं तो ओए होए होए, अल्लाहु अकबर, पनाह है खुदा की। ये फिर क्या हो गया? यानी कि कानू कान खबर ही नहीं चली जनाब। इतना बड़ा असला आया होगा, इतनी बड़ी प्लानिंग की गई होगी, 100-150 से ये। बहरहाल जनाब ये सारा मुद्दा आपके सामने है, तो देखते जाइए होता है क्या। अगर ये इस काम के ऊपर काम ना किया गया, कान ना धरे गए, तो अल्लाह बेहतर जानता है। तो फिर जनाब जिस तरीके से जनूबी पंजाब में सराइकी खित्ता कब से फरियाद कर रहा है कि हमारा पानी नहीं दिया जाता सिंध को, और जनाब हमारे लिए सहूलियात नहीं है, तख्त लाहौर
उनके मज़े हैं जनाब। आप इस्लामाबाद को देख लें, कैपिटल को देख लें जनाब, तो जो छोटा तबका है वो पिसता जा रहा है, उसको दबाया जा रहा है। जुल्म, ज़्यादती, लाकानूनियत, कोई कानून नहीं, कोई अदालतें नहीं है। तो ये सूरत हाल है जनाब इस वक्त। बहरहाल इनको होश के नाखून लेने चाहिए। बांग्लादेश को आज़ाद करवा के इनको समझ नहीं आई और जनाब अब यहाँ तक केस पहुँच गया है। तो ये आपके सामने है, ये करते क्या हैं जनाब। आप देखें जनाब कि ओवरऑल ये जो हमारी फोर्सेस हैं जनाब, मैं तनकीद नहीं कर रहा, मैं सिर्फ इस्लाह के लिए मैं पेश कर रहा हूँ जनाब, कि देखें दुनिया की, ये कहते हैं, हम भी मानते हैं, ज़ाहिर है इन्हीं की बातों से तो हमारा इत्तेफाक होता है। ये कहते हैं कि दुनिया की पाक आर्मी जो है वो नंबर 1 है। ठीक हो गया भी जनाब, हम भी कहते हैं। तो ये कैसे कार्रवाई होगी? और आज तक जनाब कश्मीर का हमने एक सूत्र ज़मीन का हमने अपने नाम नहीं कराया, उसको आज़ाद नहीं करवाया। तो ये दुनिया की नंबर 1 कैसे होगी जनाब? और ISI वो भी दुनिया की नंबर 1। तो ये सारा जो किस्सा है, ये जो सारी स्टोरी है, ये पाकिस्तान के ऊपर फिट होती है, ये पाकिस्तानियों के ऊपर फिट होती है। आप देखें कि आफिया सदीकी को हमने जनाब दे दिया है, दुनिया की नंबर 1 आर्मी और दुनिया की नंबर 1 ISI है। आफिया सदीकी को दे दिया, उसामा का हमने चीथड़े उड़वा दिए, और जनाब ये पिछले हफ्ते एक और जनाब दहशतगर्द दे दिया। ओ भाई फिर अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। वीडियो आपने मुलाहिजा की, बहुत मेहरबानी। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, हंसता बसता फूलों की तरह महकता हुआ रखे। नमाज 5 वक्त अदा किया करें, वालिदैन की खिदमत करते रहा करें, हमसायों का रखे ख़ास ख्याल, हमेशा हमेशा हक और सच की आवाज़ को बुलंद करते रहा करें। जहाँ देखें किसी के साथ जुल्म ज़्यादती, वहीं पर अपने होने का सबूत दीजिए। अस्सलामु अलैकुम।